बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आपको देने जा रहे हैं। आज पाकिस्तान ने इतना बड़ा कारनामा अंजाम दे दिया है कि खौफनाक तरीन हथियार के इंजन्स पाकिस्तान में बनना शुरू हो गए, जिसके बाद दुश्मन के होश उड़ चुके हैं। इस वक्त पाकिस्तान कितनी रेंज के ये इंजन जो है वो बना चुका है और किस कदर खौफनाक किस्म के हथियार पाकिस्तान ने इस वक्त डेवलप कर लिए हैं। पहली मरतबा पाकिस्तान ने जो चीज़ें हैं वो बिल्कुल क्लियर कर दी हैं। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी तरफ नाज़रीन, पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर मियां शहबाज शरीफ साहब का दौरा स्विट्जरलैंड जो है वो मुलतवी कर दिया गया है। आखिर क्या वजह बनी? जबकि दूसरी तरफ अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का पाकिस्तान के बारे में नया बयान सामने आ गया है। इसकी भी तमाम तर डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेज़ी से तब्दील हो रही है और इस वक्त पाकिस्तान जो इस पूरे वार सिनेरियो के अंदर कलीदी किरदार अदा कर रहा था और बिलाखिर एक बड़ी खौफनाक जंग दुनिया की सुपर पावर का भी सर निकाला है और ईरान को भी एक बड़े प्रॉब्लम से जो है वो निकाला है। तो मजमूई तौर पे देखा जाए अमन के लिए इस वक्त पाकिस्तान की कोशिशों को सराहा जा रहा है। लेकिन नाज़रीन, इसी दौरान पाकिस्तानी फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर और फिर उसके बाद पाकिस्तान के दिफाई माहिरीन जो हैं वो मुख्तलिफ ममालिक का दौरा करते रहे और इस जंग के अंदर होने वाले नुकसानात और इस जंग के अंदर सबसे खौफनाक हथियारों का मुशाहिदा भी करते रहे। इस दौरान नाज़रीन, जो पाकिस्तान के पास चीज़ें पहुंची, जो पाकिस्तान के पास जो है वो बड़ी गेम चेंजर किस्म की चीज़ें आई, तो उसके बाद नाज़रीन पाकिस्तान ने अपना जो दिफाई हिकमत अमली है उसको मुकम्मल तौर पे तब्दील कर दिया है। नाज़रीन, जब पाकिस्तान और इंडिया की जंग हुई है तो इस दौरान जो है वो दुनिया ने पाकिस्तान और इंडिया की जंग को देखा और जो दिफाई टेक्नोलॉजी और उसके बाद मिसाइल टेक्नोलॉजी में एयर डिफेंस सिस्टम और उसके बाद एयर फोर्स को आपस में किस तरह से कंबाइन करके दुश्मन के ऊपर अटैक किए गए, इसको वार हिस्ट्री के अंदर एक बड़ा अनोखा किस्म का एक्सपेरिमेंट जो है वो लिखा जा रहा है। जबकि दूसरी तरफ जो मामलात हैं इस मॉडर्न वारफेयर के अंदर सबसे जो पहली जंग खास तौर पे हुई है वो नगोर्नो कराबाख का जो एरिया है, वो जो अजरबैजान और आर्मीनिया के दरमियान जंग थी। तो जो इसके तुर्की के कामकाजी ड्रोन्स हैं उन्होंने गेम का पासा पलटा और उसके बाद नाज़रीन आपने देखा कि रशिया और यूक्रेन की जंग के अंदर अभी रिसेंटली जो रशिया ने किया, जो यूक्रेन ने किया है, उन्होंने दारुल हुकूमत मॉस्को को तबाह बर्बाद करके रख दिया है। आप अंदाजा नहीं लगा सकते कि 555 ड्रोन्स का हमला किया गया और उन्होंने जो मॉस्को है उसके तूलो अर्ज के अंदर तबाही मचा के रख दी। अब इस पूरे सिनेरियो के अंदर अगर हम देखें तो जो सबसे बड़ा और गेम चेंजर मंसूबा है, जो सबसे बड़ी और गेम चेंजर चीज है, वो है नाज़रीन इस वक्त ये ड्रोन, खास तौर पे जो कामकाजी ड्रोन है वो सबसे अहम है। खुदकुश ड्रोन जिसे बोला जाता है वो सबसे अहम है। अब पाकिस्तान ने इस जरूरत को महसूस किया और फिर पाकिस्तान ने इसके ऊपर काम जो है वो काफी टाइम पहले से शुरू कर दिया था। और खास तौर पे जब भारत ने पाकिस्तान के ऊपर दर्जनों ड्रोन जो है वो फेंके, जब ये ऑपरेशन सिंदूर इन्होंने किया, तो इस दौरान जब इन्होंने बहुत बड़ी तादाद में ड्रोन फेंके और पाकिस्तान ने एंटी ड्रोन टेक्नोलॉजी के जरिए या सॉफ्ट किल जिसे कहते हैं उसके जरिए इनके तमाम तर ड्रोन्स को नाकाम बनाया, तो उसके बाद पाकिस्तान ने तेजी से ड्रोन टेक्नोलॉजी के ऊपर काम शुरू कर दिया। अब नाज़रीन, पाकिस्तान ने जो बड़ी कामयाबी हासिल की है, पेरिस एयर शो के दौरान पाकिस्तान ने पहली मरतबा अनवीलिंग की है पाकिस्तान की जो अपनी कंपनी है, जो खास तौर पे पाकिस्तान की दिफाई टेक्नोलॉजी में एक बहुत बड़ी और गेम चेंजर चीज साबित हो रही है कि पाकिस्तान ने जो पिस्टन इंजन है, यानी 4 स्ट्रोक पिस्टन इंजन जो है वो खुद डेवलप करना शुरू कर दिया। यानी जो कामिकाज़ी ड्रोन है वो खुद से डेवलप तो पाकिस्तान कर ही रहा है, लेकिन अभी खबर ये आ रही है कि पाकिस्तान ने ये जो इंजन है ये खुद बनाने शुरू कर दिए। नाज़रीन, ये जो इंजन होते हैं ये छोटे जहाज़ों के लिए इस्तेमाल होते हैं, लेकिन ये बिल्कुल छोटे इंजन बनाए गए हैं ये जो कम फ्यूल लेते हैं और ज़्यादा देर तक परवाज कर सकते हैं। अब इन इंजन की खुसूसियात ये है कि पाकिस्तान के पास जो ड्रोन्स हैं ये कम से कम 15 से 20 घंटे तक फिजा में मौजूद रह सकते हैं और जाके अपने टारगेट को डिटेक्ट करके उसको
اسے ٹکرا کے اسے تباہ کر سکتے ہیں۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلے کہ اس وقت پاکستان نے تقریباً شاید 136 جو کہ اس وقت پوری دنیا کے اندر بہت زیادہ مشہور ہے، ایران کی جانب سے بنایا جانے والا جو ڈرون ہے اس کی طرز کے یا بالکل اسی ٹیکنالوجی کے اوپر بڑی تعداد میں ڈرون جو ہیں وہ بنا لیے ہیں، جن کی رینج جو ہے وہ 1000 سے 2000 کلومیٹر دور اپنے ٹارگٹ کو ہٹ کرنے کی ہے۔ تو یہ ایک بہت بڑی تبدیلی اس وقت کنسیڈر کی جا رہی ہے پاکستان کی جانب سے۔ یہ جو بتایا گیا ہے کہ اب ہم یہ انجنز خود ڈیولپ کر رہے ہیں، تو ناظرین یہ بہت بڑا گیم چینجر منصوبہ ہے جس میں پاکستان کی ایروسپیس جو ٹیکنالوجی ہے نیسٹ آئی ٹی جو ہے نیسٹ آئی ٹی، تو ان کی جانب سے اور اس کے بعد جو پاکستان کی دیگر کمپنیز ہیں دفاعی ریسرچ کے اوپر انہوں نے اس کو ڈیولپ کیا ہے، اور اب جو ہے وہ پاکستان یہ خود ڈرونز جو ہیں وہ بنا بھی رہا ہے اور اس کے انجنز جو ہیں وہ بھی خود ہی تیار کیے جا رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی ناظرین پاکستان جو ہے وہ 5th جنریشن جنگی طیارہ اقبال جو ہے اس کا انجن بھی ترکی کے ساتھ مل کے ڈیولپ کر رہا ہے، بنا رہا ہے خود سے انجن اب جو ہے وہ پاکستان کے اندر بنائے جا رہے ہیں 5th جنریشن جنگی طیاروں کے۔ تو آنے والے دنوں کے اندر ناظرین آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پاکستان کو اگر سپورٹ ڈیفینیٹلی ملے گی عرب ممالک کی، تو پیسہ ان کا ہوگا، ٹیکنالوجی اور مائنڈ پاکستان کا ہوگا۔ دیکھیے پاکستان دفاعی ٹیکنالوجی کے اندر کیا کیا کارنامے انجام دیتا ہے۔ دوسری طرف ناظرین ایک بڑی اور اہم خبر ہے کہ پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کا جو دورہ ہے جنیوا کا وہ کینسل کر دیا گیا ہے۔ اس کی وجہ یہ بتائی جا رہی ہے کہ چونکہ الیکٹرانکلی جو سگنیچرز ہیں وہ تمام ممالک کے ہو چکے ہیں، پاکستان نے ثالث کے طور پہ پاکستانی پرائم منسٹر نے بھی معاہدے کے اوپر جو ہے وہ ثالث کے طور پہ سگنیچرز کر دیے ہیں، اور اس کے بعد جو ڈاکٹر مسعود پزشکیان ہیں انہوں نے کر دیے ہیں، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کر دیے ہیں۔ تو جب معاہدہ ہو گیا اور تمام تر چیزیں جو ہے شرائط وہ امپلیمنٹ ہو گئی، تو اس کے بعد اس معاہدے اس وزٹ کی جو حیثیت ہے وہ ثانوی سے رہ جاتی ہے، اس لیے پاکستانی پرائم منسٹر کا جو دورہ ہے اس کو منسوخ کیا گیا ہے۔ ناظرین امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک بار پھر اس دستخط کے بعد جو بیان دیا، انہوں نے کہ جی اس پورے معاہدے اور پورے معاملے کے اندر پاکستان کی جو کاوشیں ہیں وہ قابل تحسین ہے، پاکستان کی جو لیڈرشپ ہے انہوں نے دن رات ایک کر دیا اور کوئی بندہ یقین نہیں کر سکتا کہ یہ معاہدہ ہو چکا ہے۔ قطر اور پاکستان کا شکریہ ادا کیا گیا امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے۔ اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ یہ تو ابھی آغاز ہے، یعنی 2 مہینے کی جنگ بندی، اور اس دوران جو ہے وہ بات چیت آگے بڑھنی ہے، مختلف ادوار جو ہے بات چیت کے ہوں گے، کچھ اسلام آباد کے اندر بھی ہوں گے، مڈل ایسٹ کنٹریز کے اندر بھی ہوں گے، اور پھر جو ویسٹرن کنٹریز ہیں ان کے اندر بھی بات چیت ہوگی مختلف جو معاملات ہیں ان کو حل کرنے کے لیے۔ تو اب جو ہے وہ امریکہ ایک بار پھر پاکستان کا شکریہ ادا کر رہا ہے، پاکستانی پرائم منسٹر، پاکستانی فیلڈ مارشل کا شکریہ ادا کیا جا رہا ہے کہ انہوں نے ایک بہت بڑی اور خوفناک جنگ جو ہے اسے روکا ہے، لاکھوں انسانوں کی زندگیاں جو ہیں ان کو بچایا ہے۔ تو اس پر امریکہ پاکستان کا شکریہ ادا کر رہا ہے اور پاکستان کو ایک ٹرسٹ وردی پارٹنر، ایک قابل بھروسہ جو الائی ہے وہ قرار دے رہا ہے۔ اور دوسری طرف ناظرین آپ نے دیکھا کہ کل جو مودی کے ساتھ بیٹھ کے انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ دی تھی، حالانکہ یہ صرف ایک سٹیٹمنٹ کی حد تک، کیونکہ امریکہ اور انڈیا کے درمیان اس طرح کا کوئی معاہدہ موجود نہیں ہے جس کے تحت جو ہے وہ امریکہ ان کی مدد کے لیے پہنچے گا۔ امریکہ تو خیر ایران والے معاملے میں بھی جنگ میں پھنس کے بری طرح سے متاثر ہوا ہے، اب تو وہ جو اسرائیل کے لیے جنگ سے نکل رہا ہے تو سوچ لیں کہ وہ کسی بھی ملک کے لیے میدان میں نہیں اترے گا۔ تو یہ اس وقت ناظرین تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔